बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 24 मार्च है और दिन है सोमवार का। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन जो है वो 4:45 बज रहे हैं। पहली खबर ये है कि सदर जरदारी फॉर्म 47 के आप जानते हैं और काला जरकान भी है, ये भी आप जानते हैं। उन्होंने फरमाया है और बड़ी मुश्किल से फरमाया है कि ताकत का सरचश्मा जो है वो अवाम है। बिल्कुल जी, ताकत का सरचश्मा अवाम है और आपने अवाम की ताकत के साथ जो कुछ किया है और आपने जो फॉर्म 47 लिए हैं तो उससे वादे तौर पे पता चल गया है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। ये तरक्की याफ्ता और महज़ब मुल्कों में होते हैं। अगर पाकिस्तान में ताकत का सरचश्मा अवाम होते तो अवाम ने तो आप लोगों को 8 फरवरी को जो है वो मुस्तरद कर दिया था, लेकिन आप सदर भी बन गए, वज़ीर आज़म भी बन गए। बहरहाल ये मैंने आपको बताया ना कि पाकिस्तान की जो है वो सबसे मुनाफिक पार्टी वो ये आपको पीपल्स पार्टी मिलेगी। उसके बाद जो अगली खबर है वो अगली खबर ये है कि अमेरिका में रेफरेंडम हुआ है। किसके लिए? खालिस्तान के लिए। ये अमूमन हमारे जो सिख दोस्त हैं वो रेफरेंडम कराते रहते हैं, कनाडा में, इंग्लैंड में, अमेरिका में। तो ये बहुत बड़ा रेफरेंडम हुआ है कि खालिस्तान को जो है वो अलहदा किया जाए इंडिया के साथ। इनकी भी काफ़ी जो है ना नाराज़गियाँ हैं सिखों की। तो बहरहाल देखते हैं इसका क्या रिज़ल्ट आता है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि जब से गज़ा पर हमला हुआ है, इज़राइल ने जारहियत की है, तो कुल जो तादाद है शोहदा की वो 50,000 से ज़्यादा हो गई है। जिस तरह मैंने कहा ना, जो बाइडन के जाने के बाद कुछ थोड़ा सा यानी आसरा लगा था कि ये लानती जो है ना वो चला गया है, तो नई इंतज़ामिया आएगी, वो कोई इंसानी हकूक़ पर जो है ना वो बात करेगी। ट्रंप वैसे भी कहते थे कि वो जंगों के हामी नहीं है, लेकिन हमने देखा कि ट्रंप इंतज़ामिया के बाद भी जो है वो फ़लस्तीनियों के दिन नहीं फिरे और फ़लस्तीनियों पर मुसलसल बमबारी हो रही है। उधर रमज़ान है, उधर जो है ना वो बमबारी है। तो अब उन शोहदा की तादाद 50,000 हो गई है। बहरहाल ठीक है जी। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि सिंध के पानी के लिए भरपूर तहरीक चलाएंगे। ये फरजंदे काला जरकान ने फरमाया है, फरजंदे जरदारी ने। मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ, इमरान रियाज बता चुके हैं, असदुल्ला खान बता चुके हैं कि बंद कमरे में इस जरदारी ने इन नहरों की मंजूरी दी, 6 नहरों की, कि फौरी निकाली जाए और चूलिस्तान को पानी दिया जाए। कल परसों आपने हालत देख ली जरदारी की, उसकी ज़हनी हालत क्या है। पता नहीं उस वक्त उसकी ज़हनी हालत ठीक ना होगी या तो ये हो सकता है, बल्कि यहाँ तक जरदारी ने कहा कि जो 6 नहरें निकाली जाए ना उनके पुश्ते भी पक्के किए जाएं, कंक्रीट किए जाएं, ताकि पानी जो है ना ज़ाया ना हो। अंदर उसने ये कहा, सामने फौजी बैठे थे, फिर बाहर जो है आकर इसका बेटा भी और ये खुद भी पार्लियामेंट में आकर कहते हैं कि ये नहरें नहीं होनी चाहिए। यानी बंदा इनकी किस बात पे जो है वो एतबार करे। और वो अब उसका बेटा कह रहा है कि नहीं जी नहीं, ये 6 नहरें नहीं होंगी। बाप इजाज़त दे रहा है और बेटा मुखालफत कर रहा है। उधर एक सिंध में कार्टून वज़ीर आला बनाया हुआ है, बिठाया हुआ है, वो भी मुखालफत कर रहा है। वही 40 साल पुराना चे वाला या मोतिया बनाने वाला, आप समझते हैं, वही मोतिया बना रहे हैं और इनके कारकुन हैं वो मोतिया बन रहे हैं। बहरहाल ठीक है जी। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि पाकिस्तान एक अजीम तोहफ़ा है, ये फरमाया है मोहसिन नकवी ने। और यकीन करें कि वाकई ये जो मोहसिन नकवी जैसों के लिए ये तोहफ़ा है ना, किसी के लिए भी नहीं है। यानी अब ये बंदा, ये इस बंदे की कोई औकात नहीं है, इस बंदे की कोई पार्टी नहीं है, इस बंदे को कोई नहीं जानता, लेकिन सेनेटर है। सेनेटर के लिए किसके वोट दरकार होते हैं पता है आपको? सूबाई असम्बली के, वज़ीर दाखिला है। पहले ये 2 टके का सहाफ़ी था, चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड है,
یہ اور اینٹی نارکوٹکس کا وفاقی وزیر ہے، یہ ان کے لیے تحفہ نہیں ہے. ان کے اور ان کے گاڈ فادر کے لیے یا محسن نقوی کے باپوں کے لیے، اب میں وہ روزے کے ساتھ وہ تو نہیں کہتا جو ہے نا وہ کہا تھا گلگت کے وزیر اعلیٰ نے، خورشید میرے خیال تھی خورشید خان نے، وہ تو میں نہیں کہتا، لیکن ان کے لیے تحفہ ہے، باقی تحفہ ہے ان کے لیے. کھو پٹو. وہ انور مسعود جو پنجابی شاعر ہیں، انہوں نے کہا تھا نا کہ رمضان میں جو چیزیں بنتی ہیں تو لوگ بڑے مزے لے لے کر کھاتا ہے. باقی اسی طرح ہے تو پاکستان بھی رمضان میں بنا تھا، مزے لے لے کے محسن نقوی اور ماری جا رہے ہیں. تحفہ ہے جی، مان لیتے ہیں آپ لوگوں کے لیے تو واقعی تحفہ ہے. اس کے بعد اسلام آباد سمیت 22 اضلاع میں پولیو کی تصدیق، یعنی پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے اس کی سیوریج میں، اسلام آباد سمیت. لیکن یہ آپ جو ہے نا وہ کنفرم رکھیں کہ کسی بڑے کے کوئی بچے کو یا پوتے نواسے کو نہیں ہوگا ہمیں ہی عام آدمیوں کو. لیکن یہ ہے کہ اسلام آباد میں بھی پایا گیا ہے اور اسلام آباد کو ملا کے 22 ضلعوں میں یہ پایا گیا ہے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ اگلی خبر یہ ہے کہ پروموٹرز نے جو ہے نا وہ کہا ہے، بلکہ الزام لگایا ہے دوسرے پروموٹرز پر کہ جی خلیجی ممالک نے جو ہے وہ ویزے بند کر دی ہیں. یعنی یہ جو لوگ باہر بھیجتے ہیں نا، تو انہوں نے الزام لگایا دوسری پارٹی پہ کہ انہوں نے ایسے بندے باہر بھیجے جس کی وجہ سے یہ پابندیاں لگی. یعنی میں آپ کو آسان الفاظ میں سمجھا دوں کہ خلیجی ممالک نے فی الحال پاکستان کے یا پاکستانیوں کے جو ویزے ہیں وہ بند کر رکھے ہیں، اور خاص کر ورک ویزے، یعنی جس پہ ہمارے مزدور جاتے تھے، مستری جاتے تھے اور روزی کماتے تھے، وہ ویزے جو ہے نا وہ بند ہیں. اور یہ جو پروموٹرز ہیں، یہ جو باہر بھیجتے ہیں، یہ ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں کہ فلاں نے غلط کام کیا، فلاں نے غلط کام کیا. بہرحال مین مدعا یہ ہے کہ ویزے بند ہیں. آج میں آپ کو ایک سٹوری سناؤں گا ایک بوڑھی ماں کی اور ایک جو ہے نا وہ مائیں. پھر آپ کو پتہ ہے مائیں ہوتی ہیں، مائیں سانجی ہوتی ہیں، اور خاص کر جب ماں روتی ہے تو جو ہے نا یہ آپ کو سٹوری سناؤں گا. اور ایک درخواست کروں گا اپنے جو ہے نا وہ جرنیلوں سے، یہ جو لوگ غائب ہو جاتے ہیں، یہ گھر سے اٹھا لیے جاتے ہیں، تو یعنی ہر کسی کو پتہ ہے کہ ان کو کون اٹھاتا ہے. تو یعنی اگر آپ یہ ذمہ داری لے لیں کہ ہاں جی ہم نے اٹھایا ہے، تو کوئی آپ کا کیا بگاڑ لے گا؟ سوال یہ ہے. یعنی آپ اب اس کی ماں، میں بات کر رہا ہوں احمد نورانی کی جو ہے نا وہ ماں کی، ہماری بھی جو ہے نا وہ ماں ہے. آج ہائی کورٹ میں ان کی جو حالت ہوئی ہے، جس طرح وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی ہیں ہائی کورٹ میں جج کے سامنے. تو یہ نہیں اگر جرنیل کہہ دیں کہ جی ہم نے اٹھا لیے ہیں. ان کے بھائی نے ہمارے خلاف سٹوری کی ہے، سٹوری سچی ہے، ماموں موجود ہے، وہ جو ہے نا کزن موجود ہے، ہاجرہ سہیل، یہ سارے موجود ہیں، ہم نے اٹھا لیے. یعنی کون کیا کرے گا؟ کیا کرے گا؟ یہ وزیر اعظم کچھ کرے گا، صدر کچھ کرے گا، عدالتیں کچھ کریں گی، وہ گھوڑ سوار چیف جسٹس کچھ کرے گا؟ آپ سمپل کہہ دیں. پولیس اور بہانے کرتی ہے، آئیں بائیں شائیں. اچھا جج کہہ رہا ہے کہ میں وہ آرڈر کروں گا جو میرے اختیار میں ہوگا، وہ آرڈر. یعنی میں 2 بندوں کو کہوں گا کہ جاؤ تم لوگ واش روم سے ہو آؤ، یہ میرے اختیار میں، وہ واش روم سے ہو آئیں گے. جب وہ واپس آئیں گے تو دوسرے 2 بندوں کو کہوں گا کہ اب تم ہو آؤ، وہ ہو آئیں گے. اور جو باہر بندہ بیٹھا ہے اس کو کہوں گا کہ ان سے 10 روپے نہ لے. یہ میں آرڈر کر سکتا ہوں. 50 سال بعد نشان پاکستان ملا ہے. ایسا ملک کبھی دیکھا ہو، کبھی سنا ہو، اور پھر ایسا ملک کبھی دیکھا ہو کہ جنہوں نے مرنے پہ اور پھانسی پہ سب سے زیادہ مٹھائی بانٹی ہو، سب سے زیادہ. ہے نا مزیدار بات؟ رباب سکندر اور یہ چودھری راحیل کون ہے پتہ ہے آپ کو؟
چلیں یہ روزے کے ساتھ کام میں کر دیتا ہوں آپ کا، جو بھی عمران خان سے مل کے آئے گا، جو بھی، تو وہ اس طرح کرے گا کہ باہر آئے گا تو وہ کہے گا کہ جی قریب قریب آ جائیں سارے جو ہے نا میٹھے میٹھے اسلامی بھائی قریب قریب آ جائیں۔ جب وہ قریب قریب آئیں گے نا صحافی، تو پھر صحافیوں کو جو ہے نا وہ تبلیغ کرے گا کہ جی اللہ ایک ہے، اور جو ہے نا ہم سب نے ایک کلمہ پڑھا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور مغرب کے وقت بیان ہوگا مسجد میں، تو آپ لوگ سارے تشریف لائیں۔ یہ جو بھی عمران خان سے ملاقات کر کے آئے گا وہ باہر یہ کہے گا، کیونکہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان سے ملاقات کی اجازت دے دی ہے منگل کو اور جمعرات کو، لیکن جیل کے جو وکیل تھے ان کی طرف سے جو اعتراض ہوا ہے، وہ اعتراض یہ ہوا ہے کہ جو بھی عمران خان سے مل کے آتا ہے تو باہر وہ میڈیا ٹاک کرتا ہے اور وہ سیاسی باتیں کرتا ہے، حالانکہ اس کو حکمت نہیں گلاں کرنیاں چاہیے، جڑا ہے جیو یعنی اس کا اسے حکیم ہونا چاہیے، وہ باہر آ کے حکمت نہیں گلاں دسے، وہ باہر آ کے اسلام نہیں گلاں دسے، وہ باہر آ کے ڈرامے بتائے، فلموں کے بارے میں بتائے، وہ آ کے سیاسی باتیں شروع کر دیتا ہے۔ تو جج نے حکم دیا ہے، 3 رکنی بینچ تھا کہ جی عمران خان سے ملاقات کی اجازت دیتے ہیں، لیکن باہر آ کر آپ نے میڈیا سے باتیں نہیں کرنی۔ اگر میڈیا سے باتیں کرنی ہیں تو موسم کے بارے میں کرنی ہے، فلموں کے بارے میں کرنی ہے، اداکاروں کے بارے میں کرنی ہے، سیاسی باتیں یا عمران خان کے بارے میں آپ نے باتیں نہیں کرنی۔ یہ وہ جج کہہ رہے ہیں، اسی عدالت میں بیٹھ کے عطر بن اللہ نے کہا تھا کہ جی حکومت نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی دیتی ہے کہ وہ زندہ رہیں گے، عطر بن اللہ نے کہا تھا، اور اندر جیل سے سینٹ کے ٹکٹ سائن ہوتے رہے، اور شہباز شریف پیشیوں پر بھگوڑے کے ساتھ لندن میں باتیں کرتا رہا فون پہ، لیکن یہ سارے سنگی سرفراز ڈوگر، اب اس کا گلہ بھی ہم نہیں کر سکتے۔ یہ اس نے فیصلہ دیا ہے کہ عمران خان سے جو آئے گا مل کے وہ میڈیا سے باتیں نہیں کرے گا، اور اگر میڈیا سے باتیں کرے گا تو سیاسی باتیں نہیں کرے گا۔ کہیں پہ دیکھا ہو، کہیں پہ سنا ہو، یہ ملک، یہ دھرتی، یہ جج جو ہے نا عمران پہ شیر ہیں، عمران پہ شیر ہیں۔ اوپر جو ہے نا وہ بوڑھی جو ہے نا ماں جی کو کیا کہا منہا صاحب نے، وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں میں۔ یہ جب ہوئے نا یہ حرام امتیاز اور حرام تمغہ اور یہ سارے جو ہوئے، حلال تو پہلے تھے اب تو حرام کے ہیں، تو مجھے نا ایک سکندر سلطان راجہ بڑا یاد آیا، اور ایک مجھے نا سارا سنگی آئی قاضی فائد عیسیٰ جسٹس لانت، اس نے جمڑ تے لانت، اس نے ڈیٹ آف برتھ لانت، اس نے جتنی گزر گئی ہے اس سے لانت، اس نے جتنی بقایا ہے اس سے لانت۔ یہ تو بندے مجھے بہت یاد ہے۔ وہ آج پتہ چلا کہ ایک جو ہمارا سنگی ہے سکندر سلطان راجہ، اس کی گھر والی رباب سکندر کو تمغہ ملا ہے، رباب سکندر کو کیوں ملا ہے کوئی پتہ نہیں۔ اس نے گھر فون گیا، بھئی جلدی اور نس کیا تمغہ گھن۔ یعنی میں سوچ رہا تھا کہ یار سکندر سلطان، یعنی جتنے بھی 2 نمبر تھے ان سب کو ملا ہے، تو سکندر سلطان راجہ سارا سنگی ہے یارا، اور یعنی انہیں نہیں 2 نمبر نہیں دوڑ فرسٹ آیا ہے، اس کو کیوں نہیں ملا؟ بہرحال جی سکندر سلطان راجہ کو نہیں ملا، لیکن اس کی گھر والی کو مل گیا ہے، رباب سکندر کو۔ اور لوگوں نے پوچھنے کی کوشش کی ہے گوگل پہ، بھئی اس کو کیوں ملا ہے؟ انہوں نے کہا جی ایک فالتو پہ آئی تمغہ وہ رباب سکندر کو مل گیا ہے۔ بہرحال سکندر سلطان راجہ فارغ ہو گئے، ہوں جڑا سارا سنگی ہے جس نے اگلی پچھلی تے لانتے جسٹس لانت، اس کو اب ملنا ہے، یعنی اس کا بھی شاید ان کو یاد آ جائے۔ یہ چودھری راحیل صاحب ہیں، یہ کون ہے بھلا؟ یہ داماد ہیں دنیا پاکستان کی سب سے طاقتور جو ہے نا جو خاتون ہیں، جو راج کماری ہیں، اس کے جو ہے نا وہ
दामाद हैं। मैं तो सोच कर ना मुझ पर एक नूरानी कैफियत तारी हो गई, जिस तरह एक दबदबा तारी नहीं हो जाता एक नूर की, ये उसका दामाद है, यानी चौधरी राहील। बेनियो तो आप दसो इसने क्या चंद चढ़ाया है। एक है ज़मीर छेडू। ज़मीर छेडू जो है ना वो वकील हैं। इन्होंने इधर लाहौर में बार कौंसल से खिताब किया है, अपने वकील दोस्तों को बुरा भला भी कहा है कि मेरे साथ कोई खड़ा नहीं हुआ। क्यों खड़ा नहीं हुआ? इसके रकबे पर वो जो मलूक बरादरान है, सैफुल मलूक, खोखर बरादरान, सैफुल मलूक ते फलाना मलूक ते जेड़े हैं, उनका पार्टनर आजकल बना हुआ है राहील, चौधरी राहील। चौधरी राहील दामाद है राजकुमारी का। इन्होंने जो है ना ये जो ज़मीर छेडू हैं, इनके आबाई रकबे पर कब्जा करके वहाँ पे शुरू की है जी इत्तेहाद टाउन, वहाँ पे शुरू कर दिया है इत्तेहाद टाउन। क्योंकि ये जो खोखरों का ये जो सारा कारोबार है, यही कब्जे और ज़मीनें शमीनें और यही है, तो उनके साथ। और फिर ये जो लोग हैं ना, ये फिर ऐसे लोगों को साथ रखते हैं। अब इसकी सास वज़ीर आला है, यानी ज़मीर छेडू कहते हैं कि सारे ऑपरेशन की जो निगरानी है इत्तेहाद तो उनकी, ये बराह रास्त जो है ना राजकुमारी कर रही हैं, तो फिर उनको कौन रोकेगा। एक और आपको मज़ेदार किस्सा सुनाऊं ना। एक पुलिस वाले ने एक लिफ्टर से एक जो है ना वो गाड़ी उठाई नजायज़ तौर पे, एक बंदे ने उसकी वीडियो बना ली, वीडियो आगे पहुंचा दी कि देखें जी ये कर रहा है। बात आई गई होगी पुलिस को, पता नहीं कोई उसको जुर्माना हुआ होगा या कोई। उस पुलिस वाले ने जिसने वीडियो बनाई थी उस पे पीका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करा दिया कि मैं सोशल मीडिया देख रहा था और इसने हुकूमत के खिलाफ बातें की हैं, मुकदमा दर्ज। शुमाली कोरिया। ये बहरहाल जी ज़मीर छेडू की आबाई रकबे पर इन्होंने कब्जा कर लिया है। और वहाँ पे इत्तेहाद टाउन, अगर आपने प्लॉट लेना हो, पहले आएँ पहले पाएँ। ये खोखर बरादरान हैं लाहौर के, उनके साथ चौधरी राहील हैं, दामाद हैं ये ताकतवर तरीन खातून के। अब ये काम जो है ना वो, मैंने कहा आपको तारुफ करा दूँ। बंदे पूछ रहे थे कि ये रुबाब सिकंदर कौन है और चौधरी राहील कौन है, तो मैंने कहा आपको बता दूँ। बहरहाल ये इत्तेहाद टाउन बना रहे हैं। तो उसके बाद सबसे ज़्यादा मिठाई भुट्टो की फांसी पे जो है ना एक शरीफ लोहार था, मियाँ शरीफ लोहार, बेसिकली लोहार है जो है ना वो, उसने बांटी थी, जिसके आजकल बेटे हैं नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ। सबसे ज़्यादा मिठाई उसने बांटी थी, सबसे ज़्यादा। और अब 50 साल बाद निशान पाकिस्तान दिया गया है भुट्टो साहब को। मोतिया सारी कौम, और उसको यानी उसने दिया है, दामाद ने दिया है। मोतिया दामाद ने ससुर को दिया है, वसूल किया है साली ने। ये पाकिस्तान चलना पहने सवाए फांसी के हर भेड़ा काम वो भुट्टो कीता, हर भेड़ा काम। कई बुजुर्ग होंगे जो भुट्टो के हामी होंगे उस वक्त के, मैं उनसे माजरत करता हूँ, वरना सिकंदर मिर्जा से शुरू करें, अयूब खान पे आ जाएं, फिर आगे आ जाएं। यानी ये बंदा खुद चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बन बैठा, एक टिपिकल जागीरदार, जिम्मेदार, जालिम वडेरा। फिर जो शादियों का इसने मजाक बनाए रखा कि हर पास उसने शादी निकुलानी आ। फिर उसके बाद जो है ना ईस्ट पाकिस्तान में इसका जो मकरू किरदार था, लड़काना प्लान, याया के साथ खाना पीना, याया के साथ सारा खली वली, ये फांसी वाली गाल है भाई। फांसी उसको केस फांसी का था नहीं, यानी उम्र कैद का था या 18 साल का था। उसमें ज़िया और अंजड़ा ने जी और रल मिल के इसको फांसी चार छोड़ी, वो उसको निशान इम्तियाज 50 साल बाद। लेकिन दिया किन्होंने है? जिन्होंने मिठाई बांटी थी उनको छोड़ दें। भाई लोगों ने दी है, यानी भाई लोगों ने दी थी ना। इन्होंने तो मिठाई बांटी थी, फांसी दी थी भाई लोगों ने। भाई लोग निशान ही पकड़ा देता है, ये लो जी निशान ले लो 50 साल बाद। ये मौजाती सरजमीन, मौजे कहते हैं कि फलां जगह से गर्म चश्मा निकला है, जो नहाएगा उसको शुगर नहीं होगी।
फलां बेर तले चले जाएं, उधर आपका काका होगा, फलां पाकिस्तान में चलना है तो आपको पता है ये पाकिस्तान है। आप फांसी दी, ठीक है जी, आप मिठाई बंडी, आप झूठा केस बनाया, लटका देता, तो आप 50 साल बाद निशान पाकिस्तान ने छोड़ा। आखो सुभान अल्लाह रोज़े नाल। उसके बाद जो है ना, ये मैं आज अहमद नूरानी की जो वालदा वो बड़ी रोई हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, बड़ी रोई हैं कि मेरे बेटे। अब पुलिस वहाँ पे क्या करे, पुलिस को तो पता ही को नहीं। वो असद तूर थानेदार से पूछता रहा कि सर आप FIR भी किसी ने नहीं काटी। FIR, मेरा मुद्दा क्या है, मेरा मुद्दा ये है कि जर्नैल कहें जी हमने उठाया है, गल खत्म, हर कोई चुप कर जाए। यानी वो पहला एलामिया जारी करें कि हमने उठाए, ठीक है। यानी वो मैंने आपको, अब मैं बात खत्म करता हूं। शेर, भेड़िए और रीछ ने, शेर थोड़ा बूढ़ा हुआ ना, उसने कहा मिल के शिकार करेंगे, शेर, भेड़िया और रीछ। उन्होंने कहा ठीक है। एक हिरन देखा, भागे, शेर फिर भी शेर था, उसने हिरन को गिरा लिया। ये भी पीछे मेरी तरफ पहुंच गए दोनों, उसने फाड़ के 3 हिस्से किए, ठीक है जी। एक हिस्सा उसने कहा ये हिस्सा मेरा, मैं जंगल का बादशाह हूं। उन्होंने कहा ठीक है। भेड़ी और रीछ ने कहा ये दूसरा हिस्सा मेरा, क्योंकि मैंने हिरन गिराया है, मैंने पकड़ा है। उन्होंने कहा ठीक है। ये तीसरा हिस्सा ये पड़ा है, अगर कहनी जरूरत है तो हाथ लाओ, किसी की जरूरत है तो हाथ लगाए। रीछ और भेड़ी ने कहा ये भी तुम्हारा है सर, बिल्कुल तुम्हारा है, ये सारी तरफ वो तोहफा है। जर्नैल के हमने उठाए, हमने जहां छुड़वा के ने, कौन छुड़वाएगा? ये पुलिस ते FIR ते CCTV ते जज ते यस माई लॉर्ड ते नो माई लॉर्ड ते हाउ माई लॉर्ड ते पीछे एक डंडा चाई खला है, एक टोपी वाला खला है, एक उत्ते दस्तार वाला खला है। वह जज आना पिया है काला गगरा पा के, वह तो कल तक मुलतवी रहना पिया है, परसों तक मुलतवी रहना पिया है, वकील दलाल देने पाए, कारोबार चलना पिया है, हीरा मंडी ना, ये कैसे सीधी गल ने सुपेली यार, चाह खड़े न सा। असें मुल्क हिटलर को फतह किया, असें मुल्क बनाया है, ये मुल्क सादा है, ये मुल्क सारे DHN है। यानी कल एक बंदा कह रहा था कि जहां पे 1 लीटर पानी में फसल होती थी ना, उधर बना दिए DHA। हूँ जरा सुनाए, साइंस सुनाए, उधर बना दिए DHA। चूलिस्तान में फसलें उगा रहे हैं, वहां चाहिए 4 लीटर पानी, जहां पे 1 लीटर पानी चाहिए था उसे DHA, जिथे 4 लीटर पानी चाहिए उसे नहरा कढेने पैन। अंडे देन मर्दी ने, बच्चे देन मर्दी ने, अगवा करेन मर्दी ने, जम जम करेन, जम जम लितुर मरेन, जम जम उल्टा लटकेन, जम जम लत्तां तुरड़ेन, जम जम अहमद नूरानी ने भाई जड़ा इन्होंने गैब कर देन। तमाशा के तमाशा, ये अदालतां ला, ये वकीलां ला, ये तरीकां ला, ये फीसां ला, ये क्या तमाशा है। वो मैं अक्सर आपके सामने सोराब बरकत का नाम लेता हूँ, बड़ा प्यारा लड़का है, बड़ा एनर्जेटिक है, मुझे बड़ा पसंद है। siyaasat.pk पे अपना वीलॉग करता है, तो उसको FIA का नोटिस आ गया है। पहुंच, ये FIA पता कौन है? ये FIA के जिम्मे है वो कश्तियों वाले, ये FIA के जिम्मे है। ये वो जो कश्तियों में डूबते हैं, ये सारा FIA, सारा मिला हुआ है, सारा तोड़ तक पैसा जाना है, तोड़ तक ऊपर तक पैसा जाता है। और वो बदनसीब 40 लाख रुपए भी देते हैं और मछलियों की खुराक भी बनते हैं। ये FIA, सारा FIA का बात है। अहमद नूरानी ने लिखा है ना कि FIA का जो DG है वो मामू ने लगवाया है, चंदा मामूदूर के, उन्होंने लगवाया है। सोराब बरकत वो काम नहीं करना, कश्तियां वाला सोराब बरकत को नोटिस दे दिया है कि पहुंच। तो ये तस्लीम करें। यानी आप मुझे बताएं इसमें क्या बात है। वो कहना चुग गिदा है बंदा, भाई चुग गिदा है, तो मैं क्या करूंगा, आप क्या करेंगे, हुकूमत क्या करेगी, जज क्या करेंगे? वो ले डाला चीफ जस्टिस की करे दी, साहब ही ले डाला, किसने क्या करना है?
اس کی ماں کیوں رو رہے اسے کہ بھائی اما گھر با تو روزہ خراب نہ کر سادہ بھی نہ کر اپنا بھی نہ کر اچھا ان نمبروں سے گھر والوں کو کالیں بھی آ رہی ہیں پتہ ہے آپ کو احمد نورانی کے جو 2 بھائی غائب ہوئے ہیں ان کے نمبروں سے گھر والوں کو کالیں بھی آ رہی ہیں آج ایک وکیل کہہ رہا تھا کہ یہ اس لیے کالنگ کر رہے ہیں کہ جی یہ تو گھر والوں کے ساتھ رابطے میں ہے صاحب تو پتہ ہی کو نہیں یعنی ضرورت تو چاہنے موبائل پہنے تواری کہنی ضرورت تو چاہنو اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے یہ جو ویلا کرتا ہوں نا بڑی مشکل سے کرتا ہوں یقین کریں منہ بڑا خشک ہوتا ہے لیکن مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ